बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में मलिक रियाज़ हुसैन और बहरिया टाउन से मुतल्लिक एक तहलका खेज़ ख़बर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि कल 18 अक्टूबर को चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान और जस्टिस अतहर मिनल्ला बहरिया टाउन से मुतल्लिक केस की समाअत करने जा रहे हैं और एक बड़े तवील अरसे के बाद इस मुकदमे को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। अब इस मुकदमे में एक मुतफ़र्रिक़ दरख़्वास्त जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बहरिया टाउन की तरफ से मलिक रियाज़ हुसैन की तरफ से दायर की गई है। इस दरख़्वास्त में मलिक रियाज़ हुसैन ने जो बातें सुप्रीम कोर्ट से की हैं, जो उन्होंने इल्तिजा की है, जो प्रेयर की है, उससे क्या चीज़ें वाज़ेह होती हैं कि मलिक रियाज़ हुसैन दरअसल सुप्रीम कोर्ट से चाह क्या रहे हैं। और फिर इसी पिटीशन में जो माज़ी में मलिक रियाज़ हुसैन की लीगल टीम थी, उसको क्यों चेंज किया गया है, और वो नवाज़ शरीफ का कौन-सा वकील है जिसकी खिदमात जो हैं कल की समाअत के लिए मलिक रियाज़ हुसैन ने हासिल की हैं, और उसकी वजह क्या है। यानी माज़ी में तो एतज़ाज़ एहसन थे, माज़ी में बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब थे जो सुप्रीम कोर्ट में मलिक रियाज़ हुसैन और बहरिया टाउन को रिप्रेजेंट करते थे। लेकिन अब नवाज़ शरीफ के वकील की अचानक से मलिक रियाज़ हुसैन की तरफ से खिदमात हासिल करना, इसके पीछे लॉजिक क्या है, ये सारी डिटेल इस वीडियो लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। और मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि ये डिटेल आपको किसी सोशल मीडिया, किसी यूट्यूब चैनल पे या किसी जो टीवी न्यूज़ चैनल है वहाँ पे भी आपको ये डिटेल नहीं मिलेंगी जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये हमारी एक्सक्लूसिव स्टोरी है जिसकी तफसीलात अभी कुछ देर में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी दो अहम खबरें हैं। एक खबर तो कल जो सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फ्यूल एडजस्टमेंट की जो वाजबात थे उनको गैर कानूनी करार दिया था लाहौर हाई कोर्ट ने, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला कलअदम करार दिया था। आज इसी नोयत का एक और मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस इजाज़ुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस शाहिद वहीद की अदालत में ज़ेर समाअत आया। इस मुकदमे में नाज़रीन पेशावर हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया था कि KPK में वो इलाके जहाँ पर लोग बिजली के बिल देते हैं, उन्हें बिजली की बिला तातुल फ़राहमी जो है वो यकीनी बनाई जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट का ये फ़ैसला भी कलअदम करार दिया है, और इसमें जो जज साहबान थे उनकी तरफ से कहा गया कि ये जो कहना कि बिला तातुल जो बिजली की फ़राहमी है यकीनी बनाया जाए, अपना पेशावर हाई कोर्ट जो है आर्टिकल 199 में इस किस्म का फ़ैसला कैसे दे सकता है। जस्टिस इजाज़ुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस शाहिद वहीद ने कहा कि जो कानून के मुताबिक फ़ोरम बनता है इन मामलात पर कि बिजली फ़राहम नहीं की जा रही सारिफ़ीन को, वो नेपरा बनता है। नेपला के बाद जो है वो नेपरा का ट्रिब्यूनल मौजूद है, लेकिन डायरेक्टली पेशावर हाई कोर्ट इस मामले का फ़ैसला जो है वो कैसे कर सकती है। और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने यह दलाइल दिए कि इस मामले पर कई तकनीकी नुकात जो है वो सामने आ सकते हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क दिया कि अदालत इसका जायज़ा कैसे लेगी कि जिन फीडर से रिकवरी नहीं हो रही वहाँ से फिर रिकवरी कैसे की जाएगी। एक तो ये फ़ैसला पेशावर हाई कोर्ट का कलअदम करार दिया गया और फ़रीक़ैन से मुतल्लिका से कहा गया कि आप नेपरा से और नेपरा के ट्रिब्यूनल से रिव्यू करें। दूसरा जो फ़ैसला है वो मोहम्मद डैम की जो तामीराती कंपनी है उसकी तरफ से एक क्लेम है कि उन्हें टैक्स से एग्ज़ेम्प्ट किया जाए, टैक्स से इस्तिस्ना दिया जाए। तो इस पे आज जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने समाअत की है उनके बेंच ने, और वापडा को इस मुकदमे में फ़रीक बनाने की इजाज़त दे दी गई है। अटॉर्नी जनरल को नोटिस कर दिया गया है। FBR ने इसमें यह मौक़िफ़ अख्तियार किया कि तामीराती कंपनी जो मोहम्मद डैम को तामीर कर रही है उसको टैक्स में एग्ज़म्पशन नहीं दी जा सकती। लेकिन याहिया फरीद साहब ने कहा कि ये आइन की इंटरप्रिटेशन का मामला है, इस पर पहले अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी करना होगा कि वो अदालत की आके मामलत करें। तो 15 दिन तक इस केस की समाअत को अटॉर्नी जनरल मुतल्लिका फ़रीक़ैन को नोटिस जारी करते हुए केस की समाअत को मुलतवी कर दिया गया है। अब आ जाते हैं बहरिया टाउन केस की बात कर लेते हैं। पहले इसका मुख्तसर सा पस मंज़र आपके साथ हम शेयर करते हैं। नाज़रीन 2011-12 में ये कराची प्रोजेक्ट के लिए ज़मीन जो है बहरिया टाउन ने मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी सिंध हुकूमत से हासिल की थी, और फिर उसके बाद ये मामला 2014 में सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया, और 2014 में जस्टिस जवाद ख्वाजा जो उस वक्त के चीफ जस्टिस थे, उनके साथ जस्टिस दोस्त मोहम्मद ख़ान और जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब ने इस केस की
समाअत भी की थी, फ़ैसला महफूज भी किया था और फैसले में कहा गया था कि इस केस की दोबारा से री हियरिंग होनी चाहिए। तो फिर 2018 में जस्टिस इजाज़ अफ़ज़ल ख़ान ने इस केस की समाअत करते हुए मई 2019 में फ़ैसला सुनाया था, जिसमें जो ज़मीन एक्वायर की गई थी बहरिया टाउन की तरफ से, उसको गैर कानूनी करार दिया गया था कि खिलाफ ज़ाब्ता ये ज़मीन हासिल की गई है और औने बौने दाम ये सरकार की ज़मीन जो कि पब्लिक की ज़मीन थी, इसको ख़रीदा गया है। तो उसमें नैब को जो है वो मलिक रियाज़ हुसैन बहरिया टाउन के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का कहा गया था। तो वो जो फ़ैसला था उसके बाद फिर अमल दरामद बेंच बना। अमल दरामद बेंच में मलिक रियाज़ हुसैन ने 460 रुपए एक साथ की सूरत में देने की अदालत के साथ कमिटमेंट की और फिर 7 सालों में ये रकम अक़सात की सूरत में अदा होनी थी। और फिर एक और समाअत में जस्टिस इजाज़ुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस फैसल अरब ने यह फ़ैसला दिया था कि ये जो पैसा जो कि मलिक रियाज़ हुसैन से बहरिया टाउन से 460 अरब का कलेक्ट होना है, ये एक कमीशन के ज़रिए जो है वो ख़र्च किया जाएगा सिंध के तरक्याती मंसूबों पे और उस कमीशन को हेड करेगा सुप्रीम कोर्ट का एक रिटायर्ड जज। तो ये फ़ैसला जब हुआ उसके बाद काफ़ी अरसे तक ये केस जो है वो पड़ा रहा सुप्रीम कोर्ट में, दोबारा इम्प्लीमेंटेशन बेंच नहीं बैठा। उसमें गुलजार साहब का दौर गुज़र गया, उसमें बंदियाल साहब का दौर गुज़र गया और अब की नाज़रीन ख़बर ये है कि पिछले कुछ साल सवा साल से मलिक रियाज़ हुसैन जो हैं इस केस में 460 अरब की जो अदायगियाँ हैं वो उन्होंने करना रोक दी हैं, इंस्टॉलमेंट देना रोक दी हैं। और जब ये इंस्टॉलमेंट देना रोकी गई, अब ये सवाल पैदा होता कि भाई सुप्रीम कोर्ट में एक केस बंदियाल साहब के दौर में उनके 1.5 साल थे, गुलजार साहब का 2 साल का टेन्योर था, इसमें केस जो है जब पैसे नहीं आ रहे थे, जो कमिटमेंट मलिक रियाज़ हुसैन ने सुप्रीम कोर्ट को करवाई थी, तो वो पैसा जब नहीं जमा करवा रहे तो इस केस को समाअत के लिए क्यों फिक्स नहीं किया गया। अब काजी फ़ैसल साहब चीफ जस्टिस बने हैं, उन्होंने इस केस को समाअत के लिए कल मुकर्रर किया है। उस बेंच में काजी फ़ैसल साहब के साथ अमीनुद्दीन ख़ान हैं, जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब हैं। लेकिन कल की एक समाअत से पहले बहरिया टाउन की तरफ से एक मुतफ़र्रिक़ दरख़्वास्त जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई है। इस दरख़्वास्त को पिछले 3 दिन से बहरिया टाउन के जो लोग थे वो लेके घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, लेकिन स्टार ऑफिस इस दरख़्वास्त को लेने से इनकार कर रहा है। उसकी वजह ये बयान की जा रही है, हमने जो अपने ज़राए से पता किया कि मुतफ़र्रिक़ दरख़्वास्त में जब एक केस सेटल हो चुका है, 460 अरब मलिक रियाज़ हुसैन ने अदा करने हैं, इम्प्लीमेंटेशन बेंच मौजूद है और कमिटमेंट की दी जा चुकी है, अक़सात तय हो चुकी हैं, तो फिर नई प्रेयर जो है मलिक रियाज़ हुसैन बहरिया टाउन नहीं कर सकता। अब तक जब हमें वीलॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये मुतफ़र्रिक़ दरख़्वास्त सुप्रीम कोर्ट में जमा कराने की इजाज़त नहीं दी गई। अब इस दरख़्वास्त में मलिक रियाज़ हुसैन ये कहते हैं कि हमें जो सिंध हुकूमत से मलिया डेवलपमेंट अथॉरिटी से जो जगह मिली वो 16,896 एकड़ थी और इस कीमत में हमसे 460 अरब जो है वो वसूल करने हैं। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने 21/3/2019 को फ़ैसला दिया था और फिर इसमें कहा गया मलिया डेवलपमेंट अथॉरिटी ने अभी तक जो है ये ज़मीन हमें ट्रांसफ़र करनी थी, लेकिन 5,000 एकड़ से ज़्यादा ज़मीन अभी हमें ट्रांसफ़र नहीं की गई। मुतफ़र्रिक़ दरख़्वास्त में कहा गया है कि हालात मौजूदा जो हालात व वाक़यात हैं उसकी रोशनी में अदालत के नोटिस में ये अहम मामला लेके आ रहे हैं ताकि अदालत जो है इस मामले पे मुनासिब अहकामात जारी करें। अब क्या चीज़ अदालत के नोटिस में मलिक रियाज़ हुसैन लाना चाहते हैं, लेकिन इससे पहले जो लीगल टीम को चेंज किया है मलिक रियाज़ हुसैन साहब ने, जिसमें पहले एतज़ाज़ एहसन आते थे साबिक़ निसार साहब के दौर में, फिर गुलजार साहब के दौर में आया करते थे बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, उनको जो है वो पेश नहीं करेंगे मलिक रियाज़ हुसैन, एतज़ाज़ एहसन को भी नहीं पेश करेंगे, अली ज़फ़र को भी नहीं पेश करेंगे, बल्कि नवाज़ शरीफ के जो वकील हैं साबिक़ वकील सलमान असलम बट, उनकी खिदमात हासिल कर ली गई हैं। तो लीगल टीम की तब्दीली की जो वजह नज़र आ रही है कि अगर एतज़ाज़ एहसन पेश हुए या बैरिस्टर अली ज़फ़र पेश हुए तो मलिक रियाज़ हुसैन ग़ालिबन ये समझते हैं कि जो वो रिलीफ सॉर्ट करना चाहते हैं, हासिल करना चाहते हैं, जब ये चेहरे अदालत के सामने जाएंगे तो हो सकता है रिलीफ ना मिले, अदालत का रवैया करख्त हो जाए, सख्त हो जाए। तो इसलिए नवाज़ शरीफ के एक वकील की खिदमात हासिल की हैं साबिक़ वकील सलमान असलम बट की मलिक रियाज़ हुसैन ने। उन्होंने ये मुतफ़र्रिक़ दरख़्वास्त दायर की जिसमें एक तो ये कहा गया कि हमारा जो बहरिया टाउन कराची उसके साथ मुल्हिका DHA की हाउसिंग सोसाइटी भी है और DHA को भी जो ज़मीन दी गई है या DHA ने जो ज़मीन हासिल की है वो भी मलिया डेवलपमेंट अथॉरिटी से हासिल की है। और यहाँ पे बहरिया टाउन ने एक कंपैरिजन पेश किया कि DHA ने जो ज़मीन हासिल की मलिया डेवलपमेंट अथॉरिटी से वो 19,640 एकड़ है और उनसे 1 एकड़ की जो रकम वसूल की जा रही है वो 1 लाख फ़ी एकड़ वसूल किया जा रहा है, जबकि हमारे पास जो ज़मीन है वो मलिक रियाज़ हुसैन कहते हैं कि 16,896 एकड़ है और हमसे 1 एकड़ की मद में जो है वो 2 करोड़ 72 लाख रुपए जो है वसूल किया जा रहा है, जो कि एक बहुत बड़ी डिस्क्रिमिनेशन है।
اس درخواست میں کہا گیا ہے کہ ڈی ایچ اے نے 19,000 ایکڑ کی مد میں مجموعی طور پہ صرف 1,96,96,40 روپے کی رقم ادا کرنی، یعنی آلموسٹ 2 ارب روپے ادا کرنے ہیں، جبکہ ہمارے پاس 16,896 ایکڑ ہیں۔ ہم سے جو ہے وہ 460 ارب یعنی 458 ارب جو ہے ایکسٹرا وصول کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے جو لیز ایگریمنٹ ہیں ملیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ وہ بھی اپنی متفرق درخواست کے ساتھ اٹیچ کیے ہیں، اور اس میں کہا گیا ہے کہ جو کیپٹل ویلیو ٹیکس ہے فار 11,640 ایکڑ، اس کو بھی ڈی ایچ اے کو جو ہے وہ ایگزمپٹ کر دیا گیا ہے، اور جو کیپٹل ویلیو ٹیکس ہے 8,000 ایکڑ کے لیے اسے بھی ڈی ایچ اے کے لیے جو ہے وہ ڈیفر کر دیا گیا ہے۔ اس درخواست میں ملک ریاض حسین کہہ رہے ہیں کہ 458 ارب کا فرق ہے، ہاں تو ہمارے ساتھ یہ ایک امتیازی سلوک ہے، ہمارا تو ناقابل تلافی نقصان ہو رہا ہے، تو اتنی ہیوی اماؤنٹ کے اوپر اگر ہم زمین خریدیں گے اور پھر اس کو جب مارکیٹ میں بیچنے جائیں گے تو اپنے کمپیٹیٹرز کا ہم کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ اتنی یہ زیادہ جو ادائیگیاں ہیں یہ بھی ہم نہیں کر سکتے، اور آگے کہا گیا کہ ابھی 5,148 ایکڑ جو زمین ہے وہ ملیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے ابھی تک ہمیں لیز آؤٹ یعنی وہ نہیں کی گئی، اور پھر کہا گیا کہ پہلے ہی ہم سپریم کورٹ کو ایکسیسو ادائیگیاں کر چکے ہیں، اس سے زیادہ ادائیگیاں کرنے کی ہمارے پاس سخت نہیں، اور پھر آگے چل کے جو انہوں نے ایک اور معاملہ عدالت کے سامنے رکھا کہ اتنی بڑی جو اماؤنٹ ہے 460 ارب کی، یہ تو ادا کرنا ناممکن ہے، کسی بھی ڈیولپر کو آپ اس جگہ پہ بٹھا دیں کہ وہ بحریہ ٹاؤن کے پروجیکٹ کے ایکویلنٹ میں نے اس کے برابر یا کے منصوبہ بنایا تو وہ بھی یہ رقم ادا نہیں کر پائے گا، تو بحریہ ٹاؤن کے ساتھ یہ سلوک جو کیا جا رہا ہے یہ بحریہ ٹاؤن اور اس کے جو ہزاروں الاٹیز ہیں ان کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ اس درخواست میں کہا گیا ہے کہ ہمارے ساتھ وہی سلوک کیا جائے جو ہمارے ساتھ ملحقہ ڈی ایچ اے کی جو اراضی ہے ان کے ساتھ جو ملیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے سندھ حکومت نے سلوک کیا ہے، ہمارے ساتھ بھی یہ سلوک ہونا چاہیے، ایک پارٹی کو شدید ڈس ایڈوانٹیج میں جو ہے وہ نہیں ڈالا جا سکتا۔ تو یہ درخواست انہوں نے دائر کی ہے متفرق، اس کے ساتھ 2 فروری 2012 کا اور 25 اکتوبر 2012 کا جو لیز ایگریمنٹ ہے ملیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ بحریہ ٹاؤن کا، اس کی نقول بھی جو ہے وہ ساتھ لگائی گئی ہیں۔ تو کل دیکھتے ہیں اس حوالے سے عدالت عظمیٰ میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ تو ویسے میں 2 چیزیں اور بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لوں کہ جب یہ 460 ارب کی اماؤنٹ کمٹمنٹ ملک ریاض حسین دے رہے تھے، اور پہلے تو انہوں نے 250 ارب کہا تھا، پھر بڑھتے بڑھتے 460 ارب ہو گیا، میں نے اس وقت میرے ویڈیو لاگ ریکارڈ پہ موجود ہوں گے، میں کہہ رہا تھا کہ یہ اماؤنٹ بہت زیادہ ہے، یہ پر ایکڑ 2 کروڑ جو 3 کروڑ روپے رقم جو وصول کی جا رہی ہے یہ تو مارکیٹ ریٹ سے بہت زیادہ ہے، ایکسیسو جو ہے وہ فی ایکڑ کی جو اس کی اماؤنٹ ہے اس کو ڈٹرمن کیا گیا، اس کا تعین کیا گیا ہے۔ تو آج ملک ریاض حسین وہی بات کر رہے ہیں۔ اب اس کے ساتھ آپ دیکھ لیں کہ ڈی ایچ اے کی زمین ہے، لیکن اس میں جو اہم چیز ہے کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو ملک ریاض حسین کو خود بھی چاہیے تھا کہ وہ یہ سب کچھ نہ کرتے، پھر فیس کرتے اس نیب کے ریفرنس کو، لیکن اس نیب کے ریفرنس کو غالباً فیس نہیں کرنا چاہ رہے تھے، کیونکہ پہلے تو صرف 8 ارب دے کے یہ زمین ان سے خریدی گئی، پھر 460 ارب کی کمٹمنٹ کی تو ملک ریاض حسین نے خود کی، تو اب وہ چاہتے ہیں کہ یہ ہم سے پیسے نہ لیے جائیں، اور پچھلے سال 1.5 سال سے بھی یہ اماؤنٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں ایک ساتھ کی صورت میں ان کی طرف سے جمع نہیں کروائی جا رہی۔ اس کے علاوہ ناظرین 3-4 مختلف دیگر خبریں بھی ہیں، ان کی ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کر لیں، جو خاص طور پہ تاحیات نااہلی کا معاملہ ہے، جو نیا ایک سیکشن 232 یا 233 جو ہے وہ شامل کیا گیا الیکشن ایکٹ میں، جس کے تحت تاحیات نااہلی کو 5 سال کی نااہلی سے بدل دیا گیا ہے۔ اس کیس کی لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی ہے، اور لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد بلال صاحب نے مشکور حسین کی درخواست پہ سماعت کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر دیا ہے، پرنسپل سیکرٹری ایوان صدر کو نوٹس جاری کر دیا ہے، اٹارنی جنرل کو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو نوٹس جاری کر کے 23 اکتوبر تک ان سے تحریری جوابات طلب کر لی ہیں، اور عدالت کے حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ اس میں اہم نکات اٹھائے گئے ہیں، جبکہ درخواست گزار مشکور حسین کا کہنا ہے کہ یہ جو آرٹیکل 65(1) کی سپریم کورٹ تشریح کر چکا ہے اس کے بعد یہ قانون نہیں بن سکتا، یہ اختیارات سے تجاوز کیا ہے پارلیمان نے، تو اس قانون کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اس کے علاوہ ناظرین پی ٹی آئی کے چند رہنماؤں سے متعلق 3 عدالتی کارروائیاں ہیں، ان کی ڈیٹیل بھی مختصر سے آپ کے ساتھ ہم شیئر کر لیں۔ یاسمین راشد صاحبہ جن کی درخواست ضمانت پہ فیصلہ اے ٹی سی عدالت نے محفوظ کیا تھا، آج اے ٹی سی عدالت کے جج ارشد جاوید صاحب نے تھانہ شادمان کیس میں جو ضمانت کی درخواست تھی یاسمین راشد صاحبہ کی، اس کو غیر مؤثر قرار دیتے ہوئے اس درخواست کو خارج کر دیا ہے۔ عدالت کو بتایا گیا کہ یاسمین راشد صاحبہ کا
دوبارہ سے نئی سیکشنز کے اطلاق کے بعد جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ پہ ہیں، تو اس لیے عدالت نے اس درخواست کو، ضمانت کی درخواست کو غیر مؤثر قرار دیا۔ اس کے علاوہ ناظرین صنم جاوید جن کی ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا، ان کے خلاف کتنے مقدمات ہیں، ان مقدمات کی ڈیٹیل جو ہیں لاہور ہائی کورٹ نے 19 اکتوبر تک طلب کر لی ہے۔ اس کے علاوہ علیم عادل شیخ صاحب کا آج معاملہ تھا فزیکل ریمانڈ کا، اس کی سماعت ہوئی ہے اور اس میں معاون وکیل پیش ہوئے علیم عادل شیخ کے، ان کے اپنے جو مین وکیل ہیں مرکزی وہ پیش نہیں ہوئے، تو عدالت نے وکیل کی عدم حاضری پہ کیس کی سماعت کو ملتوی کر دیا ہے اور علیم عادل شیخ صاحب کو کیونکہ ان کا جسمانی ریمانڈ آلریڈی مکمل ہو چکا ہے تو انہیں جوڈیشل کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین پاک پتن سے بڑی اہم خبر ہے، وہاں پہ سول جج ہیں مدیحہ نورین صاحبہ، ان کی طرف سے پی ٹی آئی کے ایک رہنما ہیں عمر ہاشم، جنہیں اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے۔ 9 مئی کے واقعے کے بعد ان پہ الزام تھا عمر ہاشم پہ کہ انہوں نے اشتعال انگیز تقریر کی ہے، تو اشتعال انگیز تقریر کے بعد ان کے خلاف ایف آئی آر کا اندراج کیا گیا تھا لیکن وہ عدالت میں پیش نہیں ہو رہے تھے، تو آج پاک پتن کی سول عدالت نے ان کو اشتہاری قرار دے دیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک بڑا ہی تاریخی فیصلہ جاری کیا ہے آزادی رائے کے حوالے سے، تو اس میں جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس جمال خان مندوخیل شامل تھے۔ یہ شہباز گل کی جانب سے اداروں پر بغاوت پر اکسانے کا جو کیس تھا، اس میں ایئر وائی نیوز کے جو وائس پریزیڈنٹ ہیں اماد یوسف، ان کے حوالے سے یہ فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا، جس میں ان کو تو شہباز گل کیس سے اماد یوسف صاحب کو بری کر دیا گیا ہے، لیکن فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ جو اختیارات کا ناجائز استعمال ہے ریاست کی طرف سے، یہ استعمال ناجائز اختیارات کا روکا جائے اور حکومت جو ہے اپنے ناقدین اور اپنے سیاسی مخالفین کو اپنا دشمن نہ سمجھے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ آئین ہر شہری کو سیاسی، معاشرتی اور آزادی رائے کا حق دیتا ہے، ان حقوق کا تحفظ کرنا ریاست کی آئینی ذمہ داری ہے۔ پرنٹ اور جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہ عوام تک معلومات فراہم کرنے کا ذریعہ ہے، اس حق کو استعمال کرتے ہوئے یہ نوٹ کیا گیا ہے کہ لوگوں کے اوپر سیاسی مقدمات کا اندراج کیا گیا، جس میں سیاسی ورکرز بھی ہیں، جس میں میڈیا پرسن بھی ہیں، جس میں بنیادی حقوق کے حوالے سے جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کے نام بھی شامل ہیں۔ تو یہ یقین کرنا عدالت کے لیے مشکل ہے کہ جو عوام کے منتخب نمائندے ہیں، جو میڈیا کے صحافی ہیں یا جو سیاسی ورکرز ہیں، وہ ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہیں۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ یہ جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں یہ آئینی مینڈیٹ کے برخلاف ہیں، شہریوں کے بنیادی حقوق کی تحفظ کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ اختیارات کا جو ناجائز استعمال ہے اس سے معاشرے میں خوف و ہراس پھیلتا ہے، عدم سیکیورٹی کا احساس لوگوں میں پیدا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ریاست کے اداروں کے خلاف نفرت پیدا ہوتی ہے۔ اس فیصلے میں کہا گیا کہ جب ریاست کو یا لوگوں کو اس طرح خوف میں ڈالا جائے گا تو پھر آئین کے مطابق شہری کس طرح سے اپنی ذمہ داریاں ادا کر پائیں گے۔ اس ماحول میں میڈیا کے لیے بھی اپنا کردار ادا کرنا یا میڈیا رپورٹنگ کرنا وہ بھی آسان نہیں رہتا۔ تو یہ جس سے جمال خان مندوخیل صاحب نے یہ فیصلہ 11 صفحات کا تحریر کیا ہے اور اس میں ایئر وائی نیوز کے وائس پریزیڈنٹ اماد یوسف صاحب کو بری کر دیا گیا، ایکوٹ کر دیا کہ ان کے خلاف کوئی ایسا سبسٹانس نہیں تھا، کوئی شواہد نہیں تھے، لیکن پھر بھی انہیں اس کیس میں جو ہے وہ امپلیکیٹ کیا گیا۔ تو یہ ناظرین ہمارا ویڈیو لاگ، اگلے ویڈیو لاگ میں ایک بلکہ 2 بڑی اہم خبریں آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، ایک آرمی چیف سے متعلق ہے اور دوسری خبر قاضی فیصل صاحب کے حوالے سے۔ ان 2 خبروں کی ڈیٹیل اگلے ویڈیو لاگ میں اور کچھ اور بھی ڈیولپمنٹس ہیں وہ بھی اپنے اگلے ویڈیو لاگ میں شامل کریں گے۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔